बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं एहसान नाज प्रोग्राम सियासत बखैर में ਤੁਹਾਨੂੰ जी आया ਨੂੰ कहना ਵੈਲਕਮ ਕਰਨਾ। ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਮੇਰੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਉਸੇ ਦੁਆ ਵੀ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤ ਤਵਾਨਾ ਰੱਖੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਹੱਕ ਸੱਚ ਕਹਿਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਸੱਚ ਕਹਿਣ ਦੀ तौफीक देवे, ਤੁਹਾਨੂੰ सुनन दे। तो आज पाकिस्तान में जिस तरह से सियासत की जा रही है वो इतनी गंदी सियासत हो गई है कि हर सियासतदान अपने लिए तो हर चीज़ मांग रहा है, लेकिन अपने वोटरों के लिए, अपने सपोर्टरों के लिए उनके पास ना देने के लिए कुछ है, ना कहने के लिए कुछ है। अब आप देखें ना, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, ज़रदारी साहब सदर, बेटा बेटी MN है, फिर एक वज़ीर ख़ारजा का भी झटका लिया उन्होंने। इस तरह आप शरीफों को देख लें, चाचा आज वज़ीर आज़म है, भतीजी वज़ीर आला पंजाब है। ये होता है कभी कि एक घर में सब कुछ बांट दिया है, लेकिन ये वो घराने हैं जो अपनी रेवड़ियाँ अपने आप में बांटते हैं और बार बार बांटते हैं, किसी तीसरे शख्स को ये नहीं देते। आप देखें कि इमरान खान है जो कि जेल में 8 महीने से है और ना उनके खिलाफ को केस है, ना मुकदमा है, सिर्फ और सिर्फ साड़ा है कि यार वज़ीर आज़म क्यों बन गया, इतने बारियाँ खुद लगाई हैं, एक तो तीसरा आ गया। वो तीसरे आने की इसको सज़ा मिल रही है। हालांकि जब वो सियासत में नहीं था, उस जरदारी का भी आंख का तारा था और शरीफों का भी, लेकिन यूँ ही उसने सियासत में कदम रखा, दुश्मनी इतनी बड़ी कि इन्होंने इल्ज़ामात लगाए कि ये अपने घर से बोतल में पेट्रोल डाल के पेट्रोल बम बनाता है, इसके घर में दहशतगर्द घुसे हुए हैं। तो ये वो बातें हैं जो कि यकीन जाने बात करते हुए दिल का कलेजा मुंह को आता है कि ये क्या हो रहा है। अब जो कुछ आपने वहाँ बनी गाला में देखा, जो कुछ आपने ज़मान पार्क में देखा, मैंने अपनी ज़िंदगी की ये जो मेरी 40-45 साल जर्नलिज्म की तारीख़ है इसमें नहीं देखा कि ख़ुद कत्ल करके मुकदमा किसी पर डाल दो, खुद मार के। तो अब ख़वातीन का क्या कसूर है? ख़वातीन को जेलों में बंद किया हुआ है और उन पर एक ही खातून है जिसको 6 जगह कहा गया है जी इसने वहाँ पे भी हंगामाराई की है, वहाँ भी फ़ौजी तनसीबात को तोड़ा है। खुदा के बंदो, ये जो ख़वातीन है ये परियाँ हैं जो उठकर 6 जगहों पे चली गई, 10 जगहों पे चली गई। ये कोई मरीम नवाज टिकटॉकर नहीं है कि जिसके पास हेलीकॉप्टर भी है, जिसके पास जहाज़ भी है, उसके मर्सीज़ है, जिसको ठीक कराने के लिए वो 3 करोड़ रुपये ले लेती है। और मरीम नवाज का ये बहुत बड़ा एक रिकॉर्ड बना है कि उसने 3 अरब रुपया जो चौधरी परवेज़ इलाही ने गरीब और जो बच्चे हैं उनकी पढ़ाई के लिए किताबों के लिए रखे थे, वो उठाकर उसने हेलीकॉप्टर ख़रीद लिया। तो ये जुल्म की वो दास्तान है जिसको सुनाने अगर बैठ जाए तो कई दिन चाहिए, कई महीने चाहिए, बल्कि कई साल चाहिए। अब तंदूर रोटी तंदूर से अब सस्ती बड़ी अच्छे की दाम है करना जी, आप 10 रुपये ही करें, लेकिन आप 10 रुपये तंदूर वाले को दें कि ये हमारी तरफ से सब्सिडी है, आवाम से आप 10 लें हम 10 देंगे, ये तो ही ना आपकी तरफ से वो काम। आटा दे रहे आप 6,000 रुपये मन और रोटी आप कहते हैं 100 ग्राम की 16 की, ये नहीं हो सकता, हॉट पॉसिबल। तो इतना जुल्म करें जितना आप बर्दाश्त कर सकते हैं। आप तंदूर वालों को जेल में ठोंसना, जेलें पहले ही भरी पड़ी हैं क्योंकि पाकिस्तान में क्राइम रेट इतना बढ़ गया है कि हर शख्स रैचिंग कर रहा है, पर्स छीन रहा है, मोबाइल छीन रहा है, छोटे से छोटे जो चीज़ें वो छीनी जा रही। किस बुनियाद पे? मुल्क में बेरोज़गारी है, मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर नाम की चीज़ नहीं है। पाकिस्तान की पुलिस शुतरे बेमुहार है, वो जिसको चाहे मुजरिम बना दे, जिसको चाहे आका बना दे। अब वो मरीम नवाज के पंजे में है, पहले वो नकवी के पंजे में थी, पहले हमजा शहबाज के, पहले शहबाज शरीफ के थी। तो ये देखिए कि ये जुल्म की इंतहा और ये जुल्म का सूरज कब गरूब होता है। तो आज हमने इन सारे मौज़ूआत पर बात करने के लिए जिन 3 ख़वातीन को यहाँ पे दावत दी है, उनमें एक तो आपके जानी पहचानी शख्सियत है जो डेली आप मुख्तलिफ़ प्रोग्रामों में, TV चैनलों में और अखबारात में देते हैं, वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी रहनुमा
محترمہ زیبا ناز صاحبہ. زیبا ناز صاحبہ میں آپ کو اپنے شو میں ویلکم کرتا ہوں. شکریہ جی. اور دوسری ہماری مہمان ہیں جو پاکستان کے پسے ہوئے لوگ ہیں, غریب لوگ ہیں, اور وہ ہر وقت ان کی نمائندگی کرتی ہیں ایوان میں بھی, اخباروں میں بھی, ٹی وی میں بھی, اور جرنلسٹوں کے ساتھ. وہ بڑی اپنے سارے معاملات میں بڑی دل جلی, دل کٹی گفتگو کرتی ہیں کیونکہ حالات کو دیکھتے ہوئے. تو میری مراد ہے محترمہ سیدہ بطول شرائع صاحبہ سے, تو وہ بھی ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے, یہ ہماری خوش قسمتی ہے. تیسری ہماری جو مہمان ہیں وہ مس جنت ہیں, جو کہ پاکستان کے جتنے خبر اسکول ہیں, ٹیچرز ایسوسیشن, ان کی وہ پریزیڈنٹ ہیں. تو انہوں نے آج ہمیں موقع دیا ہے. میں آپ کا بھی دور سے مشکور ہوں, جنت صاحب آپ کا بھی اور زیبا صاحب آپ کا. تو میں شروع کرتا ہوں محترمہ زیبا ناز صاحبہ سے, کسی بہت سینئر دین ٹو یو. تو آپ یہ بتائیں جی, یہ ضمنی الیکشن ہے, اس میں آپ کیا دیکھ رہی ہیں؟ اور سب سے بڑھ کر کل جو صدر پاکستان نے تقریر کی ہے, تقریر 15 منٹ کی تھی, خرچہ 65 کروڑ روپے کا. حالانکہ وہ تقریر کسی اور کونے خطرے میں بیٹھ کے ہو سکتی. اس پہ آپ کی اور آپ کی پارٹی کیا رائے ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ ساننا صاحب آپ کی, اور اسپیشل پروگرام اور اسپیشل انتظامیہ کا, اور اسپیشل جتنے بھی ادھر انتظامیہ ہیں ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ مجھے گئے بگئے یاد رکھتے ہیں. دیکھیں, صدر زرداری صاحب نے 15 منٹ کی تقریر کی جس پہ کہ اوپر خرچہ 15 کروڑ روپے آیا. حالانکہ یہ تقریر ایوان صدر پہ بھی بیٹھ کے ہو سکتی 15 کروڑ نہیں, 65 کروڑ ان کا خرچہ آیا. اور یہ وہاں پہ بھی لوگ سن سکتے تھے, اگر ایوان میں بیٹھ کے بھی آپ ایوان صدر میں بھی بیٹھ کے کر سکتے تھے. کسی نے سننی تھی. دیکھیں جو انہوں نے خرچہ کیا احسان صاحب, وہ تو عوام کو سنانے کے لیے انہوں نے کیا, لیکن وہاں پہ بھی چور چور کے نعرے لگتے رہے. عوام میں شور شرابے کے علاوہ ان کی آواز کہیں تک پہنچی نہیں. یہ بستی پروگرام وہ تو ہم نے کرنا ہی تھا, لیکن ایک ایک پیسے کا ان کو حساب دینا پڑے گا. یہ کوئی بھی ان کو حساب مانگو تو یہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. کل کے دن جتنا خرچہ ہوگا یہ زرداری کے کھاتے میں ڈالیں, اور ان کو کہیں کہ یہ جتنا بھی خرچہ ہوا ہے اس کو آپ اپنی پاکٹ سے ادا کریں. کیوں کہ یہ جتنی بھی اپنی بھوں پھاں دکھاتے ہیں اس کے اندر کچھ نہیں ہوتا. صرف اپنے آپ کو پریزنٹیشن کرنے کے لیے یہ لوگ ہر وقت آمادہ ہوتے ہیں, اور ہر وقت یہ اس چیز کے لیے تیار ہوتے ہیں کہ ہمیں جتنا پبلک کیا جائے اتنا ہی کم ہے. اور یہ زرداری صاحب نے جس طریقے سے کل کیا وہ تو نہایت برے طریقے سے, کے جی کے بچے کی طرح وہ سلیٹ پہ لکھا ہوا تھا. وہ سلیٹ کے اوپر لکھ دیتے تھے نا پرانے وقتوں میں استاد, کہ آپ نے یہ دیکھنا اور زیر زبر کا فرق نہ آئے, نہیں تو ڈنڈا پڑے گا. یہ وہی سلیٹی سے, یہ سلیٹ چوک سے لکھا ہوا سلیٹ پہ انہوں نے پڑھا اور آنکھیں اوپر تک نہیں کی کیونکہ زیر زبر رہ نہ جائے. محترمہ زیبا ناز صاحب, یہ آپ کے سارے بیانات جو ہیں آج پاکستان کے تمام اخبارات میں چھپے ہیں, نئی بات کریں. یہ نئی بات عوام تک تو ہر بندہ تو نہیں پہنچ سکتا نا, ہماری آواز تو ہر عوام تک پہنچتی ہے, ہر نیچے سے لے کے. صدر پاکستان نے دعوت دی تھی چیف آف آرمی سٹاف کو بھی جی, اور چیف جسٹس کو بھی, وہ دونوں نہیں آئے. جی, اب تو نہیں آئے تو ان کو ان کی کرتوتوں کا پتہ ہے نا, وہ اس لیے نہیں آئے. وہ کیا کرتے آ کے, مجھے بتائے نا وہ کیا کرتے آ کے. ان کو پتا تھا کہ یہ تو خود بگوڑے لوگ ہیں, ان کے کہنے پہ ہم اپنے آپ کو بھی ذلیل کروائیں گے جا کے, تو وہ بہتر کیا انہوں نے, وہ نہیں آئے. آپ کے اطلاع کے لیے انہی نے تو ان کو نامینیٹ کیا. نہیں, نامینیٹ کرنا اور بات سنیں نا, انہی نے تو ان کو نامینیٹ کیا. یہ ان کی دعوت میں کیوں آئے, اس لیے وہ نہیں آئے, اور باقی کوئی بات نہیں ہے. تو رہی صورتحال یہ کہ پاکستان کی جو اپوزیشن ہے تحریک انصاف, اس نے جو شور مچایا کل سینٹ کے مشترکہ اجلاس میں, تو ان کے کھاتے میں یہ پیسے نہیں پڑنے چاہیے کہ انہوں نے سارا پروگرام ختم کیا. یہ سیاسی پارٹیاں جو اپنے راؤنڈ باؤنڈ میں جو کام کرتی ہیں یہ انہی کے کھاتوں میں پڑنا چاہیے. یہ تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کو لوٹا ہے, جنہوں نے پاکستان کو غربت کی اس حد تک لے گئے ہیں جہاں تک عوام کی بس ہو جاتی ہے.
गरीब से गरीब तर हो गया है। अच्छा मैं अब सईदा बतूल शराजी साहब से पास आता हूँ और उनसे पूछता हूँ ये जो इतनी महंगाई है और हुकूमत ये कह रही है, बिलावल भुट्टो ने अभी चंद लम्हे पहले कहा कि महंगाई कम हो रही है और ये हुकूमत जो है ना ये महंगाई कम करके छोड़ेगी, बाकी जितनी भी महंगाई है ना उसके जिम्मेदार इमरान खान है। क्या ये आप समझती हैं ये उनका क्वेश्चन दुरुस्त है या वाकई महंगाई कम होगी, क्योंकि आप तो सारे मामला को समझती हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। बात इस तरह से है कि ये महंगाई आज की नहीं है, ये महंगाई जिन्होंने 40 साल हुकूमत की है और जिन्होंने सियासत को अपनी मिरास बनाया हुआ है और जो खुद ही वज़ीर आज़म, वज़ीर आला और इन ओहदों पे बैठे हुए हैं और अपने ख़ानदान को बिठाया हुआ है, ये महंगाई उनकी करता है, ये उन्होंने महंगाई की है। इमरान खान ने तो सिर्फ 3 साल हुकूमत की है। अब 3 साल 40 साल का बिगड़ा हुआ काम 3 साल में तो ठीक नहीं होता। और अभी भी आप देख लें ये कि जो वज़ीर आला आई हैं उनका देख लें कि उन्होंने महंगाई को कम करने की बजाय वज़ीर आज़म और वज़ीर आला ने महंगाई को ज़्यादा कर दी है। उन्होंने पेट्रोल की कीमतों में इजाफा किया। वो तो बेचारे रोटी तंदूर में 16 की बेच दी, कमाल करते हैं आप। भाई अपना जो लूट मार की है उसका बर्डन ये तंदूर वालों पे क्यों डाल रहे हैं? अच्छा। खुद ये उनका बेहतरीन उसका हल ये है कि ये महंगाई को कम करें, आटे को कम करें, गरीबों के लिए जो गरीबों की बेसिक ज़रूरत है उसको कम करें। तंदूर वालों पे ये बर्डन, अपना बर्डन तंदूर वालों पे क्यों डाल रहे हैं? ये अपनी आसाइशें, अपनी सहूलतें उनको छोड़ें, उनको कमी उसमें लाए ना, और उसमें कमी ला के और आवाम के लिए सहूलत पैदा करें, ना कि वो अब तंदूर वालों पे बर्डन डालें कि जी आप लोग 6,000 रुपये मन गंदम लेके और 16 रुपये की रोटी दे। वो किस तरह वो दे सकते हैं? चले वो रोटी दे देंगे, बिजली का बिल कौन देगा? नहीं, वो कल नवाज शरीफ और मरियम एक तंदूर पे गई हैं तो वहाँ पे आपने देखा है वो तो सारा ड्रामा किया है ना इन्होंने। वहाँ से 16 रुपए की रोटी बिक रही थी, कोई 16 रुपए की रोटी नहीं बिक रही, कहीं 16 रुपए की रोटी नहीं बिक रही, रोटी 20 तो रुपए इसका की मतलब है बिक कि रही है। मरियम नवाज ने जो हुक्म दिया है उस पे अवाम आप लोग अमल नहीं करते। वो किस तरह अमल करे ना? मरियम पहले उसने कहा 16 की दो, मरियम पहले खुद तो अमल करे, खुद तो अपने खर्चे कम करे। वो 800 का सूट पहनती, कमाल करती हैं आप। वो 800 का सूट नहीं पहनती, 800 का तो कहीं से मिलता ही नहीं है सूट, ये वो भी बहुत अच्छी तरह से जानती हैं। ये सारा तो ड्रामा है ना। अब तो उसके चाचा जान ने, शहबाज शरीफ ने कहा है कि बेटे मुझे भी बता दो 800 को सूट कहाँ मिलता है। ये कल की हमें भी बताएं कि 800 बात सूट कहाँ से मिलता कल में कहा उन्होंने कि 800 का मुझे भी ले दो ताकि मैं आपकी जो चाची है ना उसको कहूँगा 800 का सूट पहना करो। आपने कभी पहना 800 का सूट? नहीं जी, 800 का मिलता ही कोई नहीं है। गरीब से गरीब छोटे से छोटे बाजार में भी आप जाएं, जो महंगाई का आलम है, 800 का आज से कोई 20 साल पहले मिलता था। अच्छा मिस जन्नत, आप ये बताएं, आप टीचरों की नुमाइंदगी करते हैं पूरे पाकिस्तान की, तो टीचर भी तो पाकिस्तानी है ना? जी जी बिल्कुल। ना तो टीचरों की तनख्वाहें बढ़ाई जाती है, नहीं बिल्कुल नहीं, और ना ही टीचर जो है ना अपने बच्चों को किसी अच्छे स्कूल में पढ़ा सकते हैं, ना तालीम दिला सकते। हम मिस जन्नत से बात कर रहे थे कि टीचर्स भी तो पाकिस्तानी है ना, टीचर्स के क्या मसाइल है, ज़रा इनसे आवाम को आगाह करें। जैसे हर अवाम पाकिस्तानी हर बंदे का मसाइल है, ऐसे टीचर्स के भी हैं। टीचर्स कौन से पाकिस्तान से बाहर रहते हैं? ये टीचर ट्यूशन बहुत लेते हैं, बड़े बच्चों से पैसे बहुत लेते हैं। नहीं, कोई ऐसी बात नहीं है। टीचर्स हमारे से खुद लेते हैं, आपसे लेते हैं, पर वो भी बेचारे क्या करें, जितनी महंगाई हुकूमत ने कर दी है, वो भी तो अपने पेट उन्होंने, उनके साथ भी उन्होंने भी खाना है। अब खाने के लिए उनको भी पैसों की ज़रूरत है, तो अगर वो एक्स्ट्रा टाइम बच्चों को दे के पढ़ाते हैं तो फिर उनका बनता भी है देना। गवर्नमेंट की तरह तो नहीं इनके आते हैं, खाते हैं और चले जाते हैं। अच्छा आप ये बताएं कि आज कल इलेक्शन हो रहे हैं, जी जी अब टीचर्स की ड्यूटियां लगाई जाती हैं पोलिंग स्टेशनों जी पे, जी बिल्कुल। तो वहाँ पे वो पोलिंग एजेंट जो पोलिंग के स्टाफ होता है और जो उनके साथ मिल जाते हैं, वहाँ से पैसे कमाते हो? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। मैं खुद पोलिंग स्टेशन बैठी हूँ, मैंने देखा है हर बंदा अपनी अपनी ड्यूटी देता है, अपना अपना काम करता है, और उसी के ये साथ धांधली क्यों होती है फिर? धांधली यहाँ नहीं होती, धांधली आगे जाके होती है। इस पोलिंग स्टेशन पे आप कहें कि धांधली होती है, ऐसा कुछ नहीं होता। 45, 47 का जो है ना फॉर्म, वो वहाँ से बिल्कुल क्लियर ली जाता है, साफ सुथरे तरीके से वो काउंटिंग होती है, साफ सुथरे तरीके से वो बना के नहीं, ये पिछला जो इलेक्शन में इसमें आप पोलिंग एजेंट थी? जी जी बिल्कुल। 8 फरवरी को? हाँ जी बिल्कुल, मैं थी वहाँ पर पोलिंग स्टेशन पे। मैंने कौन सा पोलिंग स्टेशन था? जी ये कैवलरी का था। अच्छा।
तो वहाँ कैमरे ग्राउंड लाहौर, लाहौर में था जो, ये पूरे पाकिस्तान पूरी दुनिया के लोग सुन रहे हैं इसलिए जी, कैमरे। बिल्कुल। अच्छा, तो वहाँ पर हमने खुद जो है 45 47 का जो फॉर्म है वहाँ ये पर, जो कहते हैं ठप्पे लगाए जाते हैं नहीं नहीं वो होते हैं पर इतना नहीं होता वहाँ पर। आप जो काउंटिंग हो, जो जीता था उसका जीतने का जो काउंटिंग में आया था उसी को दिया गया था। अच्छा, 47 का जो फॉर्म है उसी को मिला था। तो पर फिर भी आगे जाके जो ठप्पे लगते हैं वो नहीं आपको पता। नहीं ये चौधरी मुनसराई अब इलेक्शन लड़ रहे हैं, हाँ जी, तो उसमें आप कैंपेन में जा रही हैं, बिल्कुल जा तो रहे हैं। कैसा देख रही हैं आपके नहीं, वहाँ पे क्या, अल्लाह का शुक्र है, क्या बहुत अच्छी ट्रेंड होगा? कैंपेन चल रही है, बहुत अच्छे तरीके से लोग लाना चाहते हैं उनको। पर नून लीग वाले अगर बेईमानी पहले की तरह करेंगे तो फिर तो वो आना मुश्किल है ना। पहले भी तो पीटीआई जीता था ना, हाँ, तो उन्होंने बेईमानी तो की। क्या कर रही है आप, क्या कर रही है जीत के पीटीआई? तो जीत के कुछ भी नहीं किया, पर अवाम को तो पता है कि वो जीती हुई पार्टी है। ये तो सरों पे वैसे मुसल्लत किए गए हैं। आप क्या समझते हैं कि जो नून लीग वाले हैं इनको, अवाम को नहीं पता कि ये हमारे सरों पे वैसे मुसल्लत है? बना साहब आप ये बताइए, जो पाकिस्तान में इस ज़मीनी इलेक्शन हो रहे हैं और उसमें ख़ास तौर पर क्योंकि आपका बड़ा ट्रेंड है चौधरी मुनसलाई चौधरी परवेज़ इलाही की तरफ, तो आप तो दोनों को फोकस करती हैं। तो पहले ये हार गए हैं अपने भाइयों से गुजरात में, अब मोनो साहब भाग के लाहौर में आ गए हैं, तो पहले भी उन्होंने एक लाहौर में इलेक्शन लड़ा था, उसमें भी ये हार गए थे। एहसान साहब, ना तो ये पहले भी हरे थे और ना ये भाग के कहीं गए थे, ना भागने की इनको जरूरत है। ये वदादार चौधरी हैं, ये कोई चोर लुटेरे नहीं है जो यहाँ से अपनी बोरिया बिस्तरा पकड़ा और बाहर निकल गए। इनका ओढ़ना बचोड़ना पाकिस्तान में है और ये हमेशा इन्होंने अवाम की सियासत की है, गरीब अवाम की, और जो अवाम पाकिस्तान की है सिर्फ उसके साथ ये चले हैं। पहले इलेक्शन में भी आप देखें, ये हमारी कैसरा साहबा वो थी परवेज इलाही साहब की बेगम साहबा, वो जीत गई थी। इन्होंने जब अकाउंटिंग की तो उनको हरा दिया इन्होंने। बहन भाइयों का मसला है, कोई भी बहन भाइयों का कोई आप खाम खा इसमें जोर दिखाती हैं। नहीं एहसान साहब, इस बात पे आप ये आप सहाफी लोगों का ये बड़ा एक इशू है कि जो राइट बात होती है आप बहन भाइयों में ले आते हैं। जब एक शरीक हमारे सामने आके खड़ा हो जाता है पिस्तौल तान के, उसमें कौन सी रिश्तेदारी रह जाती है? वो हमारे मुखालिफ है, हम उनके मुखालिफ हैं। उन्होंने आके हमारे अपोजिट आके मुकाबला किया और वो हार गए। शुजात साहब की फैमिली को कोई नहीं जानता था। आसान साहब शाफे ठीक है वो थे, वो पहले शाफे साहब को कौन जानता है सियासत में? पहले कोई नहीं जानता था। मोना साहब अपनी शुरू से सियासत में थे, उन्होंने अपनी पहचान बनाई, अपना नाम बनाया। हम लेते हैं यहाँ पे एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो हमारे साथ रेहाना साहबा भी होंगी जो कि पाकिस्तान मिनॉरिटी विंग की चेयरमैन है और हमारी खुशकिस्मती है वो यहाँ मौजूद है आज। तो मैं मिलता हूँ आपको। जमात इस्लामी के नए बनने वाले अमीर हाफिज़ नईम रहमान को मुबारकबाद देता हूँ और जमात इस्लामी के सेक्रेटरी जनरल जनाब अमीरुल अज़ीम को दोबारा सेक्रेटरी बनने पर मुबारकबाद पेश करता हूँ। हमारे गुड विशेस उनके साथ हैं। तो आज इस प्रोग्राम में ब्रेक के बाद हमने जिस शख्सियत को साथ शामिल किया है वो है मोहतरमा रेहाना साहबा जो कि मिनॉरिटी पाकिस्तान विंग की प्रेसिडेंट है। मैं आपको यहाँ पर खुशामदीद करता हूँ। जी रेहाना साहबा, आप बता रही थी कि ज़मीनी इलेक्शन जो है चौधरी को इलेक्शन लड़ती है, आप चौधरी हार जाते हैं, उनकी बहन भाइयों की लड़ाई है, इसमें आप क्यों आते हैं? 21 अप्रैल को होने वाले ज़िमनी इलेक्शन में इंशाल्लाह चौधरी परवेज इलाही, चौधरी मोनस इलाही, अहमद मदनी और जितनी भी हमारे कैंडिडेट हैं वो सारे जीतेंगे, क्योंकि हमने होमवर्क किया है। हर जगह पे हम गए हैं, अपने प्रोग्राम किए हैं, तैनात किए हैं लोगों को और सबको हमने इंशाल्लाह ताला हम इस मामलात को आसान तरीके से आगे लेके जाएंगे और इंशाल्लाह ताला इसलिए पाकिस्तान इस बहरान से गुजर रहा है, उसमें ये हम चाहते हैं कि हर जगह पे हर लिहाज पे हम पाकिस्तान की खिदमत करें और जितने भी इन्होंने तरीके इंसाफ की सीटें लूटी हुई हैं वो वापस करें। ये लूट का माल नहीं है, ये वो गुड़िया नहीं है जो
कट गई या तो वो उन्होंने झोंप ली और उसको उन्होंने गुड़िया कहा नहीं, हमारी उसको गुड्डी कहते हैं, गुड़िया और होती है। जी, वो क्योंकि हम ये चाहते हैं कि हमारा मैंडेट जो इन्होंने चोरी की है वो हमें वापस मिले। हमारे जो कैंडिडेट हैं जो 47 और 45 के हिसाब से इन्होंने आपस में जो बंडर बाट की हुई है उस तरीके से चला जाए, क्योंकि ये कब्जा ग्रुप है। कब्जा ग्रुप बनाने से इसका कब्जा वो कि कितने दिन तक कब्जा ग्रुप बन के बैठेंगे, आखिर जिनका माल होता है उसी के पास जाता है। तो जाहिर है हमारा जो मैंडेट इन्होंने चोरी किया हुआ है जब तक वो वापस नहीं देंगे, ना अवान में ना असेंबलियों में, हम इनकी कोई बात नहीं सुनेंगे, ना इनको पावरफुल होने देंगे। ये नहीं, बहुत आप पावरफुल होना मुझे चाह ये रहे हैं बताएं जी कि असेंबली में शोर में जाने से जी। कोई हासिल होता है? लो, क्योंकि वज़ीर आज़म उनका है, चेयरमैन सेनेट उनका है, प्रेसिडेंट उनका है, वज़ीर आला पंजाब उनकी है, जी। आपके हाथ क्या आ रहा है? अवाम 25 करोड़ अवाम जिनकी है, बल्ला जिनका है, उनकी सरदारी है। ये झूठ बोलने से, मकारी से, धोखेबाजी से आके अवानों में बैठे हुए हैं तो लोग तो पसंद नहीं वो कहते हैं ना आप बैठे हमारे साथ नेगोशिएशन नहीं, करें, हम चोर पिछली लुटेरे बातें छोड़े, डाकुओं के साथ मिलके वो कहते हैं पिछली बातें छोड़े, पिछली छोड़ मिट्टी पाओ। हाँ, वो कहते रहे मिट्टी पाओ, लेकिन असी तो नहीं मिट्टी पानी ना, असी तो अपना हक लवांगे और ओरे उत्ते अवाम नू रिलीफ देवांगे और महंगाई नू कंट्रोल करांगे और इसी तरह अवाम आगे खुशहाल होगी। अच्छा रेहाना साहब, आप ये बताएं, आप मिनॉरिटी को यहाँ पे रिप्रेजेंट करती हैं, तो पाकिस्तान बनाने में आपका बड़ा रोल था। अगर आप पाकिस्तान के साथ शामिल ना होते तो मुमकिन था कुछ मसाइल होते, तो आपने ये अच्छा किरदार अदा किया। अब आपको पाकिस्तान में रह के खुशी महसूस हो रही है या परेशानी है? सबसे पहले ना साहब आपका थैंक यू, आपने अपना कीमती वक्त मुझे दिया। मैं मसीह बरादरी से ताल्लुक़ रखती हूँ। काज़ी आज़म को सलूट है कि जिन्होंने हमें इतनी फैसिलिटीज़ दी, उस दौर में हम लोगों के लिए आसानियाँ थी। अब जो आके हमारे लिए जो परेशानी है, महंगाई है जिसने कमर तोड़ दी है, अब इसके लिए तो हम लोग परेशान ही हैं ना इस महंगाई से। अब चौधरी साहब हैं, चौधरी साहब की मेहरबानी है जिन्होंने हमारे लिए बड़ी चौधरी परवेज़ लाई साहब जिन्होंने हमारे लिए, आपको उनका पूरा नाम भी नहीं आता? जी बिल्कुल आता है, चौधरी परवेज़ लाई साहब। तो उन्होंने हमारे लिए फैसिलिटी थी, बच्चियों के लिए जिनके लिए स्कूल बनाए, जिनके लिए फ्री किताबें दी, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो उन्होंने हमारे लिए किए हैं। इन चीज़ों की आसानी है हमारे लिए, बाकी महंगाई ने तो बिल्कुल कमर तोड़ दी है। वो तो कॉमन है ना, वो सब के लिए जाहिर सी बात है। तो शराई साहब आप ये बताएं कि पाकिस्तान में इस वक्त जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, लोग रोज़ाना बदल कत्ल होते हैं, पर्स छीने जाते हैं, मोबाइल छीने जाते हैं, और मरियम नवाज ये कहती है कि यार रेशो कम हो रही है क्राइम में, कराची में बढ़ रही है, खैबर पख्तूनख्वा में बढ़ रही है। आपको क्या नज़र आ रहा है कि यहाँ बढ़ रही है या वहाँ बढ़ रही है, या कौन इसके हल कौन है? जी ना साहब, जो क्राइम है वो पूरे पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। अच्छा। पंजाब में भी बहुत ज़्यादा, और उसकी बेसिक वजह है महंगाई। ज़रा महंगाई है, लोगों को खाने को नहीं मिल रहा, लोग चोरियों पे, डाकियों पे, लोग अपने बच्चों को कत्ल कर रहे हैं, खुदकशियां कर रहे हैं, अपने बच्चों को खुद कत्ल कर रहे हैं, खुद मार रहे हैं, महंगाई की वजह से खुदकशियां कर रहे हैं। वो सारी उसकी ये जो वजह है, ये सारी महंगाई है। जब तक महंगाई कम नहीं हो, महंगाई का जिम्मेदार कौन है? महंगाई का जिम्मेदार जिन्होंने 40 साल हुकूमत की है वो जिन्होंने डरते हैं, आप नाम बताएं ना। जी, यही जो शरीफ खानदान है, और यही है, और कौन है? नवाज शरीफ है, फिर शहबाज शरीफ है, नून लीग है, सारी जिन्होंने, यानी जरदारी को नहीं गिनते आप? बिल्कुल जरदारी भी है, वो भी सारे उसके दौर में भी बहुत। आपकी टांगे तो नहीं कांपती उनका नाम? नहीं, मेरी टांगे क्यों कांपेंगी? हम तो बैठे ही इसीलिए हैं कि इनको कुछ शर्म दिलवाई जाए सारों को, कि कुछ शर्म करो। नहीं, शर्म दिलाने से क्या? पे कोई रहम करो, पाकिस्तान के मसाइल, अवाम पे रहम करो। नहीं, पाकिस्तान के मसाइल हो सकते शर्म दिलाने से? शायद आपको जो कि आनी नहीं है इनको, तो उसका बेहतरीन हल यही है कि ये इमरान खान साहब को लाएं, परवेज लाई साहब को लाएं, इनको आगे, इनकी क़यादत को आगे लाएं। वो तो जेलों में बंद हैं, सड़ रहे हैं, जल रहे हैं, बंद नाजायज वो छोड़े किस्सा पर ही नहीं हो गया। उनको सच्चाई पे सजा मिल रही है ना, सच्चाई पे और पाकिस्तान से मोहब्बत पे उनको सजा मिल रही है। देखो ना, आपके चीफ आर्मी स्टाफ जो है वो इतनी रकम बाहर से ला रहे हैं,
ان کی وجہ سے سعودیہ دے رہا ہے, ان کی وجہ سے چائنا دے رہا ہے, اور وہ مخالف ہیں ان کے اپنے عمران خان, کیسے آئیں لیکن گے؟ وہ عوام کی کسی کام نہیں ہے, وہ ساری انہی کی تجوریوں میں جانی ہے. اور عمران خان اگر چاہتا تو وہ جا سکتا تھا یہاں سے, پرویز الہی صاحب اگر چاہتے تو وہ یہاں سے بھاگ سکتے تھے, لیکن وہ اس پاکستانی عوام کی خاطر یہاں سے نہیں بھاگے, ورنہ کون سی سہولت ہے جو ان کو باہر اگر وہ جائیں تو وہ. جی زبنا صاحب, آپ کچھ بتا رہی تھی کہ ہر چیز کی ذمہ داری شریفوں پہ ہے, زرداریوں پہ ہے, اور ان لوگوں پر ہے جنہوں نے ملک کو لوٹا ہے. تو اس میں آپ کے عمران خان بھی شامل ہیں, آپ کے بزدار بھی شامل ہیں, جنہوں نے ٹرانسفر پوسٹنگ بھی لاکھوں کروڑوں لے کی, سب لوٹ رہے ہوئے, تینوں ایک جیسے. احسان صاحب, یہ چور مچائے شور والی بات ہے. انہوں نے خود چوری کی, خود ڈکیٹی کی, اور نام انہوں نے دوسروں کے اوپر لگا دیا. یہ وہی حال ہے. اب 200 سے زیادہ مقدمات عمران خان پہ, وہ ایسے لگے, یہ ہزاروں مقدمات بنا دے جھوٹے, اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ عوام بڑی باشعور ہے, عوام کو ان سارے چور لٹیروں ڈاکوؤں کا پتہ ہے کہ یہ اپنے اقتدار میں آنے کے لیے ہر کسی کو مار چھوڑنے والے لوگ ہیں, اور یہ کہتے ہیں کہ کوئی نظر نہ آئے وچ مرزا یار کلہ ہی پھرے. اب شہباز شریف اور زرداری جب یہ حکومت میں ہوتے ہیں تو ایک دوسرے کے بغلوں میں ان کے ہاتھ ہوتے ہیں, تو جب حکومت میں نہیں ہوتے اور ایک دوسرے کے پیڑ پھاڑ رہے ہوتے ہیں, یہ اقتدار والے لوگ ہیں نا. تو عمران خان صاحب اگر جیل میں ہیں, ہم جو کچھ کرتے ہیں عوام کے لیے کرتے ہیں, ناٹ ایٹ آل, بالکل نہیں, غلط بات ہے. وہ اپنی پاکٹ بھرنے کے لیے, پاکستان سے سرمایہ باہر لے جانے کے لیے وہ اکٹھے ہوتے ہیں, اور پاکستان سے سرمایہ لے کے وہ مختلف ملکوں میں جا کے اپنی رعایا بناتے ہیں, اور اپنی عوام کو, اپنے جو ان کے لوگ ہیں ان کو وہ بینیفٹ دیتے ہیں. عوام کو نہ ایک ٹکے کا ریلیف نہیں ملتا. ابھی IMF سے یہ جو پیسے لے رہے ہیں, یہ کیا پاکستان کے لیے لے رہے ہیں؟ کیا اس میں پاکستان کو فائدہ؟ آپ کی روٹی سستی ہو رہی ہے؟ بالکل نہیں ہو رہی. ہماری روٹی کھے اور مٹی سستی ہو رہی ہے. 16 روپے اور کیا لے رہے ہیں آپ دیکھیں گندم اتنی مہنگی ہے, پہلے آپ گندم سستی کریں. پٹرول اتنا مہنگا ہے, پہلے وہ سستا کرے. پہلے آپ ڈالر کی قیمت دیکھیں کتنی ہے, پہلے اس کو ریلیف دے, پھر یہ خود بہت مہنگائی کم ہوگی. جب آپ 10,000 سے زیادہ تندوروں والوں کو گرفتار کر جیل میں بند کر ان کا یہ پیشہ ہے, ان کا یہ تو ان کا ایک بدماشی پھیلانے کا ایک طریقہ کار ہے. ورنہ پہلے جیلوں میں کم لوگ, ہمارے PTI کے جتنی جیلیں بھری ہوئی ہیں پہلے ان کو تو ختم کر لیں, بعد میں اب یہ تندور بائی والوں کو پکڑنا شروع کر دیا ہے. وہ مجبور لوگ ہیں, انہوں نے گندم آٹا جتنا ہے تندوروں میں رکھا وہ انہوں نے پرچیز کیا ہے, انہوں نے خریدا ہے. آپ ان کو سبسڈی دے, ان کو ریلیف دے تو وہ روٹی سستی کرے. جب انہوں نے مہنگا آٹا لیا ہوا, مہنگی روٹی دے رہے ہیں, تو آپ کیسے سستی کروا سکتی ہے؟ آپ نے تو ریلیف دینا نہیں ہے. آپ نے پہلے آتے ہی رمضان میں پہلا ہفتہ تھا, آپ نے مہنگائی کا وہ عالم بنا دیا کہ لوگوں کی پہنچ سے ہر چیز دور ہو گئی. سیدہ بطول شرائع صاحب, آپ یہ بتائیں, اب تو ماشاءاللہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ خاتون ہے جی, اور انہوں نے بڑے بڑے اچھے کام کیے ہیں, خواتین کے لیے بہت اچھے کام کر رہی ہیں. وہ کتابیں دے رہی ہیں, لیپ ٹاپ دے رہی ہیں, اب تو موٹر سائیکلیں وہ دے رہی ہیں خواتین کو, وہ الیکٹرک والی. تو اس سے آپ خوش نہیں ہیں؟ جی بات یہ ہے کہ بیسک جو یہاں چیزیں چاہیے, لیپ ٹاپ ہر بندے نے نہیں چلانا, اچھا, نہ ہی سب چلا سکتی ہیں خواتین, اور جو غریب طبقہ ہے سب سے بڑا پرابلم ان کا ہے, جو کہ یہ لوگ نہ سمجھ رہے ہیں اور نہ سمجھنا چاہتے ہیں. جب مہنگائی کم نہیں ہوگی, دیکھیں گیس سے چولہے چلنے ہیں, گیس آتی نہیں ہے, اور آپ کبھی گیس کے بل دیکھیں کہ جو 200 اور 250 گرمیوں میں یا آتا تھا, اب وہ ہزاروں میں اس کی تعداد چلی گئی ہے. ٹھیک ہو گیا. پیٹرول ہے, جو بیچارہ غریب موٹر سائیکل چلا کے اپنے عمران خان کے دور میں 150 روپے کا تھا, ان کو برا لگتا تھا. یہ مہنگائی آئے دن اس نے ابھی اور نیچے مہنگائی لے کے آنی تھی, لیکن مسئلہ یہی, ان کا المیہ یہی ہے پاکستان کا. آج ساری دنیا, نہیں آپ یہ بتائیں, مریم نواز صحیح اقدام کر رہی ہے؟ مریم نواز نے کوئی اقدام اچھا نہیں کیا. کون سا اقدام اچھا؟ جو مریم نواز کو کرنا چاہیے تھا وہ اس نے نہیں کیا. مہنگائی کم کرنے والا, پیٹرول کو نیچے لانے والا, بجلی لوگوں کی سہولتوں کے لیے اس نے کوئی کام نہیں کیا. کیا لیپ ٹاپ پہ؟ اچھا نہیں, آپ یہ بتا رہی ہے خلا کی ریشو زیادہ بڑھ گئی ہے, اس میں مہنگائی کا کوئی عمل دخل ہے؟ بالکل جی, یا مریم نواز کا اس میں عمل دخل ہے؟ بالکل جی, اس میں کچھ تو لوگ مریم نواز کو فالو کر رہے ہیں. اچھا,
زیادہ ہماری نیو جنریشن مریم نواز ظاہر ہے انہوں نے وزیر اعلیٰ کو اور جو اتنے عرصے سے لگی ہوئی ہیں ان کے پاکستان بیٹے کی میں بہو نے بھی کھلا لے لیا، انہی کو فالو کرنا ہے نا. پھر دیکھیے ان کا اپنا بھی یہی رول رہا ہے ہے. رول ادا انہوں نے کیا اور پھر آگے ان کے بیٹے کا بھی دیکھ لیں. تو لوگ کہتے ہیں جب وہ کھلا لے سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں لے سکتے؟ ہم کیوں رہے؟ ہم کیوں اپنی اس پہ کمپرومائز کیوں اس کے کریں لائف پہ؟ چچا شباز شریف بھی 4-5 شادیاں ہاں کی جی ہیں، وہ تو کچھ ریکارڈ ہے، وہ کچھ ریکارڈ چھپی ہیں، پہ کوئی ہے. ریکارڈ پہ. ہاں جی تو وہ اس وجہ سے اس کی ریشو کافی بڑھ رہی ہے. اچھا ان کو فالو کرتے ان کی ہوئے، حکومت ان کی آنے کے بعد حکومت میں اچھا آپ دیکھیں کرائم بڑھ گیا ہے، کھلا کی ریشو بڑھ گئی ہے. کوئی آپ کہیں بھی دیکھ لیں عوام کو کوئی ریلیف نہیں ہے اور لوگ پریشان ہیں، ماں باپ پریشان ہیں کیونکہ بچے اب ایک رانا کوکر صاحب آپ یہ بتائیں کیونکہ مائنارٹی میں بھی یہ کوئی طلاق کی ریشو بڑھ گئی ہے غربت کی وجہ سے، مہنگائی کی وجہ سے اور یہاں کے حکومتی اقدامات کی وجہ سے. جی بالکل ایسے ہی ہے. کرسچن کمیونٹی میں بھی اسی طرح ہی ہے. مہنگائی کی وجہ سے لوگ تنگ آ رہے ہیں، لوگ پریشان ہوتے ہیں، بیوی بچے مار دیتے ہیں. ابھی حال ہی میں نے نیوز میں دیکھا تھا ایک بندے نے اپنے 5 بیٹے اور 2 بیٹیوں کا قتل کر دیا اور اس کے بعد اپنی وائف کا، اور جا کے پیش ہو گیا. اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کے ذمہ اس دار کا ذمہ دار عمران خان؟ نہیں، اس کا ذمہ دار مریم نواز ہے. اچھا وہاں کیوں نہیں پہنچی؟ اس بندے نے جا کے گرفتاری دے دی. وہ تندور کو وہاں دیکھ کے کیوں نہیں وہ پہنچی؟ تندور پہ لوگوں کے لیے روٹی سستی کر رہی روٹی ہے، اس کے بعد ٹائم نہیں ہے. وہ روٹی ٹک ٹاک ہوئی بنا رہی ہے. ہوتی ہے دیکھیں نا، اس میری کے بات پاس ٹائم سنیں، نہیں ہوتا. اس نے غربت کی وجہ سے اپنے بیوی بچے مار دیے. وہاں کیوں نہیں پہنچی؟ وہاں کیوں نہیں گئی؟ کیوں مار دیے اس نے؟ وہاں جا کے آٹا دیتی، ان کے گھر راشن ڈالتی. سر ہر بندہ راشن کے پیچھے رانا بھاگ کوکر رہا صاحب ہے، ان کے کیوں؟ ابھی اس نے پورے پنجاب میں آٹا تقسیم کیا ہے اور گھر گھر جا کے کنڈی کھڑکا آٹا دیا ہے. پتہ نہیں، ہم نے تو نہیں دیکھا. کیوں؟ ہمیں تو ہم نہیں نے نظر ٹی وی آیا. پہ دیکھا ہے، ہم ہم نے اخباروں میں ہم لوگ دیکھا. تو ہم نے ٹی وی پہ اخبار، یہ جھوٹ ہے. میں خود جاتی رہی ہوں، دیکھتی رہی ہوں لوگوں کو کس طریقے سے ایک بوڑھی عورت کو دھکے دے کے نیچے گرایا گیا، مارا گیا، جاؤ یہاں سے، ختم ہو گیا. نہیں آپ کئی کسی عورتیں 10 لوگوں کو جانتے ہیں جن کو آٹا ملا ہے؟ نہیں، میں نہیں جانتی. کتنے لوگوں میں کو نے نہیں جانتے ہیں؟ کسی نے آپ کو کہا مجھے تو آٹا مل گیا، آپ کو نہیں، کیوں نہیں مجھے کسی نے نہیں کسی نے نہیں کہا؟ نہیں، بالکل نہیں کسی نے. زبان صاحب آپ یہ بتائیں کہ یہ جتنی بھی تحریک چلائی انہوں نے مہنگائی کو ختم کرنے کے لیے، کیونکہ یہ حکومت میں آئے اس لیے کہ مہنگائی کو ہم ختم کریں گے، پہلے 16 ماہ پھر 1 سال اب یہ، تو یہ کتنی اچھی حکومت ہے، مہنگائی بھی ختم ہو رہی ہے. احسان صاحب آپ جانتے ہیں جب شہباز شریف صاحب نے آٹا رمضان پیکج کیے تھے انہوں نے کتنا بڑا گھپلا مارا تھا. نہیں وہ تو ان کے وزیر اعظم نے بتایا نا، شاید کان عباسی نہیں انہوں نے بھی بتایا تھا تو عوام کو بھی پتا تھا. عوام بھی بڑی شعور والی ہے، عوام کو بھی ان چیزوں کا علم ہوتا ہے کہ وہ یہ اب یہ مریم نواز ان کی بھتیجی ہے، بالکل ان کے وہ انہوں نے بھی اچھے کام کیے. یہ بھی آپ تو خواہ کیڑے نہیں، ہم کیڑے نہیں نکالتے، ہم وہ حقیقت بات کرتے ہیں جن کو یہ سننا نہیں چاہتے، جس کے اوپر یہ بات نہیں کرنا چاہتے، اور چور مچائے شور والی بات کرتے ہیں کہ آپ چوروں کے ساتھ مل جائے. ساتھ کو کہنا ہمارے ساتھ مل جاؤ، ہم کٹھے ہو کے کام کرتے ہیں، تو ایسا پاسبل نہیں ہے. پرویز الہی صاحب نے، عمران خان صاحب نے ہمیشہ ساتھ رہنے کی قسم کھائی ہے اور عوام کو ریلیف دینے کی قسم کھائی ہے، اور جب تک عوام کو ریلیف نہیں ملے گا تو اپنی پارٹی میں اتحاد نہیں ہے، کوئی بات کوئی نہیں. وکیل کوئی بات کرتا ہے، کوئی سیاستدان کوئی بات، یہ کیا ہے؟ ناتفاقیاں ہوتی ہیں، ہر پارٹیوں میں ہوتی ہے. ہر بندہ اپنے دماغ کو لے کے چلتا ہے. ہماری اس وقت اعلیٰ قیادت جیلوں میں ہے، ہماری اعلیٰ قیادت وہ لیڈیز ہو جینٹس ہو ساری جیلوں میں اس وقت 1 سال سے زیادہ ٹائم ہو چکا ہے. وہ جیلوں میں عورتیں بھی سڑ رہی ہیں اور ہماری قیادت بھی سڑ رہی ہے. آپ کو نام آتے ہیں ان کے؟ میرے جی نام بالکل آتے ہیں. جی شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، ہماری یاسمین راشد صاحب ہیں، ہماری اور بہت ساری خواتین ہیں جو ہماری جیلوں میں سڑ رہی ہیں. اب ہمارے تو یعنی عمران خان پرویز الہی آپ کو نہیں آتا؟ پرویز الہی صاحب کیوں نہیں، میں نے تو پہلے ان کی بات کی ہے کہ عمران خان صاحب جیل میں ہیں، پرویز الہی صاحب جیل میں ہے، اور 1 سال سے زیادہ ٹائم ہو گیا ان کو، اور ان کا ابھی تک ریلیف کا کوئی نظر بھی نہیں آ رہا. کہ حالانکہ ہمیں امید تھی عید سے پہلے کہ پرویز الہی عمران خان صاحب جیل سے باہر ہوں گے، لیکن ان کی کون سی ایسی گنڈا راج تھا، کون سی ایسی بات تھی جس سے وکیل نہ پہنچ سکا. اور مونے سلائی بھی جی مختلف مقدمات میں غبن
منی لانڈرنگ میں ہی ہیں جو ملک سے باہر ہیں اور آپ ان کا الیکشن لڑ رہے ہیں. بالکل نہیں, وہ بالکل منی لانڈرنگ میں نواز شریف فیملی تھی, مونا صاحب نہیں تھے. اور منی یہ جتنے گھپلے آپ بتا رہے ہیں یہ شریف اور زرداری فیملی کی تھے, اور جو نیٹ اینڈ کلین کی چٹ میں نہیں بتا رہا, یہ ایف آئی آر بتا رہی ہے. نہیں, یہ سب جھوٹ ہے, سب ان کو مجھ پہ الزام نہ دیں آپ. یہ سب پھنسانے والے کام ہیں ان دونوں کو. یہ وہ قیادت ہے جنہوں نے عوام کے لیے ہی کام کیا ہے. ان کو پیسے کی بھوک نہیں ہے, یہ جدی پشتی چودھری لوگ ہیں, یہ بھوکے پیسوں کے لوگ نہیں ہیں جنہوں نے صرف آ کے پیسہ اکٹھا کرنا ہے اور چلے جانا ہے. یہ خاندانی لوگ ہیں. یہ جو آئے ہوئے نا, یہ 40 سال سے تیری حکومت اور میری حکومت, یہ اس کو لے کے چل رہے ہیں. یہ حکومت چلانے والے لوگ نہیں, یہ بکاری ہیں, یہ پاکستان کو لوٹتے ہیں, دوسرے ملکوں میں جا کے لگاتے ہیں. مجھے آپ یہ بتائیں جی, اب ریٹ کا جو گندم ہے, جی, گندم کا جو ریٹ ہے وہ مریم نواز نے کیا 3900 روپیز, پرویز الہی نے 4300 روپیز کیا تھا. جی, اس سے سارے کسانوں سے خریدی بھی گئی تھی. جی. یہ خریدی بھی نہیں گئے, نام دے دیا ہے, تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ سب یہ تو ریلیف نہیں عوام کو دینا چاہ رہے نا, یہ تو آئے ہیں صرف پیسے اکٹھے کرنے کے لیے. عوام کو ریلیف دینا ہوتا تو یہ پہلے ہفتے میں نے مریم نواز صاحبہ سے کہا تھا آپ کے آتے ہی رمضان شروع ہو گیا ہے, ایک نیک پاکیزہ مہینہ, عبادت کا مہینہ, روز جو اللہ تعالیٰ نے ایک مسلمانوں کے لیے تحفہ مہینہ بھیجا ہوا ہے. آپ آئی ہیں, موقع ملا ہے آپ کو, توبہ طیب کر لے اور عوام کو ریلیف دے دے. سب سے پہلے جیلوں میں وہ ہماری خواتین جو بچوں کے بغیر, بڑوں کے بغیر, اپنے گھر فیملی کے بغیر وہاں جیلوں میں سڑ رہے ہیں, آپ ان کو ریلیف دے 21 اپریل کے لیے آپ کا کیا پیغام شارٹ سا؟ 21 اپریل کو عوام نکلے اور مونا صلاحی صاحب کو جن کا نشان گھوڑا ہے اس کے اوپر مور لگانی ہے, اور پرویز الہی صاحب گجرات سے لڑ رہے ہیں, ان کا نشان بھی گھوڑا ہے. آپ نے نکل کے 8 مئی کی طرح آپ نے بھرپور ووٹ ڈالنا ہے, اور ان دونوں کو اور ہماری پوری قیادت پی ٹی آئی کی جو ہے ان کو سید عبدال صاحب کامیاب کرانا ہے. آپ میسج دیں کل کے لیے, کیا 21 اپریل کے لیے کیا میسج ہے آپ؟ جی 21 اپریل کے لیے یہی میسج ہے کہ جیسے زیبا صاحبہ نے کہا ہے کہ عوام ووٹ کے تھرو ہی ان کو گرا سکتی ہے اس حکومت کو. ٹھیک ہے, نکلیں بھرپور طریقے سے, اپنے گھروں سے نکلیں اور مونا صلاحی صاحب کے لیے اور پرویز الہی صاحب کے لیے گھوڑے پہ مور لگائیں اور ان کو جی رانا کوکر صاحب, آپ اسی پیغام لوگوں کو کیا پیغام دیں گے کہ وہ ووٹ کیسے میرا ڈالیں یہی 21 کو؟ پیغام ہے کہ وہ سوچ سمجھ کے چودھری پرویز الہی کو, مونا صلاحی کو, ان کو ووٹ دیں. اور یہ جو ہمارے لیے کرسچن کمیونٹی کے لیے اتنی سارے مطلب فائدے سوچتے ہیں, ہمیں سپورٹ کرتے ہیں, ان کو ووٹ دیں تاکہ آگے بھی وہ ہمیں لے کے چل سکیں. جی زیبا صاحب, آپ یہ بتائیں کیا کل پرسوں آپ کو جیت نظر آ رہی ہے؟ انشاءاللہ تعالی اللہ کی بارگاہ میں دیر ہے, اندھیر نہیں ہے. ہم کیونکہ پہلے بھی جیتے تھے اور ان کی ٹھگی سے انہوں نے ہمیں پیچھے ہرا دیا, لیکن اب وہ نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی. مونا صلاحی صاحب اور پرویز الہی صاحب اور ہماری پی ٹی آئی کی جتنی قیادت ہے اثریت سے جیتے گی. عوام گھروں سے نکلیں گے, ووٹ ڈالیں گے, اور پھر ہم نے عوام کو کہا ہے 47 اور 45 کا جو ہے ووٹ کے حفاظت بھی آپ لوگوں نے کرنی ہے. جب تک آپ کو فارم مل نہ جائے آپ پولنگ اسٹیشن سے مت نکلیں, آپ اپنے فارم لے کے پھر پولنگ ٹائم اسٹیشن سے ختم ہو باہر گیا. آئے. مجھے معلوم ہے کہ یہ تینوں خواتین گھنٹوں یہاں پہ بات کر سکتی ہیں, لیکن کمی دامہ, وقت کی کمی آڑے آئی, اور میرے سوالات اس پینل کو اور ان کے جوابات, اس کا فیصلہ کرنا ہے آپ نے.